बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबके? उम्मीद करती हूँ कि सब बिल्कुल ठीक होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे और सेहतमंद रखे। और अल्लाह ताला आप सबको लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए, सेहत वाली। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और तो ये है सुबह का टाइम, जब वो काम वाला लड़का बर्तन धोता है ना, तो इधर उधर सारी चीज़ें जो है वो बेतरतीब हो जाती है। तो फिर मैं क्या करती हूँ कि बाद में जब वो चला जाता है तो मैं सारे बर्तन और चमचे वगैरह अपनी अपनी जगह पे रखती हूँ, क्योंकि वो रोज़ देखता है कि सब कुछ इस तरह पड़ा होता है, लेकिन उसको फिर भी याद नहीं होता। तो मैं फिर जो है ना बर्तन भी अपनी जगह पे रखती हूँ और सारा किचन ठीक ठाक कर लेती हूँ। तो जहाँ से वो मेज़ उठाता है या वो कारपेट उठाता है, तो कोई भी चीज़ फिर वो अपनी जगह पे नहीं रखता, वो फिर मुझे रखनी पड़ती है। तो ये सब चीज़ें जो है ना मैंने फिर अपनी अपनी जगह पे रख ली, और मैं उसको कहती भी नहीं हूँ कि ये तुम यहाँ पे रखो, ये वहाँ पे रखो, बस। क्योंकि फिर मुझे ना टेंशन होने लगती है और मैं जो है ना टेंशन से बहुत दूर भागती हूँ। तो बस ये है कि आपको आराम भी होता है, लेकिन आराम के साथ साथ ये चीज़ें भी होती है। तो ये जो है ये है कल कल मैंने बनाया था चिकन पुलाव। मेरे बेटे ने कहा था कि इतना ठंडा मौसम है, यहाँ पे हल्की हल्की बारिश भी हो गई, और उसके साथ इतनी ठंडी तेज़ हवाएं भी चल रही थी, और शाम का टाइम था। तो मेरे बेटे ने कहा कि चिकन पुलाव बनाए, बड़ा मज़ा आएगा। तो फिर मैंने कहा कि चलो ठीक है, बच्चे का दिल करता है तो बना लेती हूँ, और मुझे भी अच्छा लगता है चिकन पुलाव। तो फिर कल रात को मैंने ये चिकन पुलाव बनाया था, और इतना मज़ेदार बना था ना कि बस क्या बताऊं। पहले तो मैंने चिकन पकाया, उसमें शोरबा किया, और फिर उसमें मैंने राइस डाले, तो ये बहुत मज़ेदार बना था। और फिर जो था ना, ये तो इतना सारा मैंने बना लिया था। तो दोपहर को फिर हमने ना ये चिकन पुलाव खाया था, क्योंकि मेरे बेटे ने कहा कि मम्मा खाना न बनाए, इतना सारा चिकन पुलाव पड़ा है, तो वो दोपहर को खा लेंगे तो ख़त्म हो जाएगा, फिर रात को देखेंगे। तो मैंने कहा कि चलो ठीक है, फिर वही गरम करके खा लेते हैं। और उसके साथ मैंने जो है ना रायता बनाया था, और अचार रखा था साथ में, और सलाद बनाया था। और ये है फिर आज रात का टाइम। ये अभी अभी जो है ना रात को मेरे हस्बैंड ने कहा कि बेगम खाना खाने को तो बिल्कुल भी दिल नहीं करता, तो ऐसे करो ना कि शामी कबाब के सैंडविच बना दो। तो बेटे ने दोनों बेटों ने कहा कि हाँ, हम भी ना, बल्कि मेरे एक बेटे ने कहा कि मैं अपने लिए शवारमा मंगवाऊंगा और आप लोग खाएं। तो मैं जो है ना इतना, मुझे सैंडविच इतने नहीं अच्छे लगते, मुझे बड़ी हैवी लगते हैं, और वो फिर मुझे ना हज़म ही नहीं होते। तो वो फिर मैंने हस्बैंड के लिए भी बनाया, बेटे के लिए भी बनाया, और अपने लिए मैंने 2 शामी कबाब बनाए थे, और उसके साथ जो है ना मैंने रोटी खाई थी थोड़ी सी। तो जो सैंडविच थे ना वो बड़े मज़ेदार बने थे। मेरे हस्बैंड को बहुत अच्छे लगते हैं, मतलब घर के बने हुए सैंडविच, बर्गर, ये उनको घर में अगर मैं बनाऊँ ना तो उनको बहुत अच्छे लगते हैं, बाज़ार वाले वो पसंद नहीं करते।
تو وہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کیسے بنائے ہوں گے اور جو ہے نا میرا پیٹ خراب ہو جائے گا۔ تو جب میں گھر میں بنا کے دیتی ہوں تو پھر ان کو اچھے لگتے ہیں، وہ کھا لیتے ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے پتہ ہے کہ یہ تم نے نا اتنے صاف طریقے سے سب کچھ بنایا ہے، تو بازار والے کا تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کون سے لوگوں نے کیسے بنائے ہوں گے۔ تو ان کی بات بھی ٹھیک ہے، لیکن پتہ ہے میرے بچوں کو پھر بھی باہر کی چیزیں بہت اچھی لگتی ہیں اور مجھے بھی اچھی لگتی ہے۔ تو اکثر میرے ہسبینڈ ہنستے ہیں کہ تم لوگ نا بازاری ہو، تم لوگوں کو نا بازار والی چیزیں زیادہ پسند ہوتی ہے۔ تو کیا کریں، بس ایسی میری عادت تھی اور پھر جو ہے نا میرے بچوں میں بھی وہی عادت آ گئی کہ ان کو باہر کے کھانے اور باہر کی چیزیں اچھی لگتی ہیں۔ تو بس یہ پھر میں نے نا یہ آملیٹ سا بنایا، کیونکہ مجھے اس کو بھی رکھنا تھا نا سینڈوچ میں، اور میرے ہسبینڈ کو جو ہے نا بچے کو وہ کیڑے وغیرہ یہ ان کو اتنے نہیں پسند، تو وہ پھر میں نے کچھ بھی اور نہیں رکھا اس میں۔ تو یہ چکن اسپریڈ میں نے پہلے لگایا ایک ٹوسٹ پہ اور ایک پہ میں نے کیچپ لگایا، اور اس کو جب لگا کے پھر میں نے یہ آملیٹ رکھا اوپر، اور پھر میں نے شامی کباب رکھا، تو یہ نا بڑے مزے کے بنے تھے۔ انہوں نے پھر بعد میں بھی جو ہے نا پلیٹ میں کیچپ ڈال کے تو ساتھ میں یہ کھایا ہے۔ تو میں نے ان کو کہا کہ بھئی میں نے تو اتنا اس میں کیچپ لگایا تھا، آپ لوگوں نے اور بھی ڈال دیا۔ تو یہ نا بہت زیادہ مزیدار بنے۔ میرے ہسبینڈ نے کہا کہ زندگی رہی تو کل دوپہر کو لنچ کریں گے اور ابھی ہم نا یہ کھائیں گے۔ تو اس کے ساتھ نا سب نے پیپسی پی لی اور یہ سینڈوچ کھائے، اور شکر الحمدللہ کہ موسم بڑا اچھا ہو گیا، آخر کار جو گرمی تھی نا وہ ختم ہو گئی۔ اور میں تو اتنی خوش ہوں نا کہ جب لاؤنج میں بیٹھی ہوتی ہوں اور پنکھے کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آتی ہے تو بڑا مزہ آتا ہے، کیونکہ جب گرمی آتی نا تو ہم تو لاؤنج میں بالکل نہیں بیٹھ سکتے تھے، پنکھے سے بھی اتنی گرم ہوا نکلتی تھی جیسے آگ برس رہی ہو۔ تو اب تو شکر ہے ساری گرمیاں جو ہے نا اے سی والے کمرے میں گزاری، تو اب نا مجھے لاؤنج میں بیٹھنا بڑا اچھا لگتا ہے، ٹی وی دیکھنا اتنا اچھا لگتا ہے۔ تو میں ہر ٹائم اب جو ہے نا لاؤنج میں بیٹھی ہوتی ہوں۔ موسم اتنا خوبصورت ہو گیا، اور 3 دن ہو گئے کہ ہم نے اے سی نہیں لگایا، اور پھر بھی جو ہے نا کمرہ اتنا ٹھنڈا ہوتا ہے تو بڑا اچھا لگتا ہے۔ تو بس زندگی جب ہوتی ہے نا تو کبھی گرمیاں ہوتی ہے، کبھی سردیاں ہوتی ہیں، لیکن میں اتنی دوائیاں کھاتی ہوں کہ مجھے نا بہت زیادہ گرمی لگتی ہے۔ تو جو میری ٹانگ میں درد تھا نا وہ بالکل ختم نہیں ہوا، وہ ابھی بھی تھوڑا تھوڑا ہے۔ تو زیتون کے تیل سے مالش بھی کرتی ہوں اور میڈیسن بھی کھاتی ہوں۔ تو شکر ہے کہ اتنا ٹھیک ہو گیا کہ میں چل پھر سکتی ہوں اور کام بھی کر سکتی ہوں کھڑے ہو کے۔ تو بس یہ ہے سارے قصے، زندگی میں بس یہ چیزیں تو آتی رہتی ہے، کبھی بندہ ٹھیک ہوتا ہے تو کبھی بیمار ہوتا ہے۔ اور میں نا بہت جلدی آپ لوگوں سے نا ایک جگہ ہے وہاں پہ نا میں گئی تھی بیٹے کے ساتھ، تو مجھے بہت اچھی لگی تھی، وہاں پہ اتنے خوبصورت کپڑے اور جیولری اور پتہ نہیں کیا کیا تھا، اتنا اچھا بازار تھا۔ تو میں بیٹے سے کہہ رہی تھی کہ میں نا اپنے سبسکرائبرز کو بھی دکھاؤں گی یہ جگہ، تو آپ لوگوں کو بھی بڑا مزہ آئے گا، اور اپنی جیولری بھی آپ سے شیئر کروں گی جو میرے پاس پڑی ہے اتنی ساری۔ تو ایک دفعہ ایک سسٹر نے کہا تھا نا کہ اپنی
ज्वेलरी भी दिखाए हमें। तो इतना अरसा हो गया, तो अभी मैं सोचती हूँ ना कि मैं 1-2 दिन में ना आपसे शेयर करूँगी। तो बस ये मैंने ये सैंडविच बनाए सॉरी। और परसों हमारे फ्रेंड्स में किसी की शादी थी ना, तो गई थी, तो बड़ा मज़ा आया था। मैं और मेरा बेटा गए थे, मेरे हस्बैंड जो है ना वो थोड़े से बीमार थे तो वो नहीं गए थे। और मुझे तो इस तरह बड़ा अच्छा लगता है ना, फ्रेंड्स में अगर शादी हो या कोई फंक्शन हो, क्योंकि रिश्तेदारों में तो हम हर वक्त जाते रहते हैं, लेकिन ये फ्रेंड्स में कभी कभी ऐसा होता है। तो ये फिर मैंने उनके लिए बना लिए, और मैंने शामी कबाब खाए दही के साथ, और थोड़ी सी रोटी भी खाई थी मैंने साथ। और मैं ये चीज़ें तो बनाती रहती हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों बस सुस्ती से आ जाती है। और ये है कल रात का, जब हम लोग सोने लगे थे, तो सोने से पहले मैं ना ये कैंडल लगाती हूँ, तो इसकी इतनी अच्छी खुशबू है कि सारे कमरे में और कमरे से लाउंज तक जाती है इसकी खुशबू। तो थोड़ी देर मैं लगाती हूँ और फिर बंद करके सो जाते हैं हम लोग। तो ये मेरी बेटी ने ना बहुत सारे मुझे भेजे हैं लंदन से। तो बस ये थी मेरी आज की वीडियो। आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अल्लाह ताला आप सबको सेहत वाली और खुशियों भरी लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए, और आपके बच्चों को कामयाब करे, और आप सबको बीमारियों और परेशानियों और मुसीबतों से महफूज रखे, और आप सबको इस वबा से बचाए जो आजकल सारे मुल्कों में फैली हुई है। ज़िंदगी रही तो मिलूँगी एक और वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।